ड्रामा सीरियल दो किनारे की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब जैसे ही मावरा घर छोड़कर चले जाती है तो दुरे शेवार को भी अब मौका मिल जाता है कि वो अब वलीद के आसपास घूमे। वो इस चीज़ का फ़ायदा उठाती है और अपने गलत इमोशंस का फ़ायदा उठा कर अब वलीद को अपनी ओर करती है। और फिर अब जैसे ही मावरा चले जाती है तो दुरे शेवार को भी मौका मिल जाता है, क्यों ना ये उसके लिए गोल्डन चांस है, वो दोबारा से वलीद को अपनी तरफ कर ले और वलीद के साथ शादी कर ले। लेकिन दूसरी तरफ वलीद बहुत ज़्यादा परेशान था, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इसलिए परेशान था कि उसका एक दफ़ा फिर से घर ख़राब हो गया है और मावरा के जाने के बाद अब वलीद बहुत ज़्यादा उदास रहने लग पड़ा था, जिसकी वजह से अब दुरे शेवार ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया है और वो अब वलीद की तरफ और ज़्यादा होती जा रही है। वलीद को तो बस ये लगता था कि जैसे उसकी पूरी की पूरी दुनिया ख़त्म हो गई है, और दुरे शेवार ने इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा उठाया, क्योंकि जिस वक्त दुरे शेवार की दोस्त उसके पैसे लेकर भाग गई थी तो वो वलीद ही था जिसने इसके पैसे बचाए थे। और फिर दुरे शेवार को ये भी एहसास था कि अब क्यों ना वलीद मेरी तरफ होता ही जाएगा। जब शहरी ने दुरे शेवार को जंगल में छोड़कर आ गया था, इसके साथ इसको मारा भी था, तो वही वलीद ही था जिसने शेरी को गिरफ्तार करवाया था और इसको फिर से बचाया था। जहां पर दुरे शेवार को बस इसी चीज़ की थी कि वो मावरा को अब तलाक दे दे और इसके साथ शादी कर ले, क्योंकि अब दुरे शेवार उसके साथ शादी करना चाहती थी। अब तो दुरे शेवार को यकीन हो गया था कि अब वलीद उसके झांसे में फंस गया है, और उसने उसी वक्त मावरा को कॉल करी और उसे कहा कि तुम्हें पता है कि वलीद अब दोबारा से मेरे साथ अब बिल्कुल वैसा ही हो गया है और हम बहुत जल्द शादी कर लेंगे, और अब वलीद मेरे साथ बिल्कुल पहले की तरह हो गया है और तुम अब उसकी ज़िंदगी से बहुत जल्द जाने लगी हो। मावरा को जैसे ही ये बात पता चलती है तो वो किचन में खड़ी होती है और वहीं पर बेहोश हो जाती है। उसकी माँ उसे जैसे ही देखती है तो वो भागी हुई आती है और कहती है कि मावरा बेटा उठो, लेकिन मावरा नहीं उठती और फिर वो उसे जल्दी से हॉस्पिटल लेकर पहुंच जाती है। वो जैसे ही हॉस्पिटल पहुंचती है तो डॉक्टर साहब उसे न्यूज़ देते हैं कि मुबारक हो, आपकी बेटी प्रेग्नेंट है और आप नानी बनने वाली हैं। जिसके बाद उसकी माँ की तो कोई इंतहा नहीं थी और वो तो बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन मावरा खुश भी थी, लेकिन मावरा थोड़ी सी सैड भी थी, क्योंकि दुरे शेवार ने उसे ये कह दिया था कि अब वलीद उसकी ज़िंदगी में दोबारा आ गया है और इसे बहुत जल्द छोड़ देगा। जिसके बाद अब मावरा की माँ भी वलीद को कॉल करके ये बताने लगी थी कि मावरा माँ बनने वाली है, तुम इसे अपने घर ले जाओ। लेकिन मावरा ने अपनी माँ को मना कर दिया कि अम्मी आप उसे कुछ नहीं कहेंगी, क्योंकि आपको नहीं पता कि वलीद को बस यही है कि जैसे दुरे शेवार ने उसकी बच्ची के साथ किया है मैं भी उसके बच्चे के साथ इसी तरह करूँगी, इसलिए आप छोड़ दें, आप उसे कुछ ना कहें। जिसके बाद उसकी माँ उसे कुछ नहीं बताती, और जैसे ही आहिस्ता आहिस्ता ये खबर अब हर कहीं पहुँचने लगी थी, और जैसे ही ये खबर दुरे शेवार को मिली तो वो तो उसके पाँव के नीचे से ज़मीन चले गई और वो बहुत ज़्यादा हैरान थी कि ये क्या हो गया। मैं तो वलीद को अपनी ओर करते जा रही थी और मेरी तो सारी की सारी जो मेहनत थी वो नाकाम हो गई और मेरी मेहनत पर पानी फिर गया। जिसके बाद उसका शातुर दिमाग और ज़्यादा चलता है, और दूसरी तरफ अभी ये उसे न्यूज़ मिली ही होती है कि दूसरी तरफ उसे ये भी न्यूज़ मिल जाती है कि तैमूर अपनी बेगम को लेकर किसी बाहर मुल्क में चला गया है और वो बहुत ज़्यादा खुश हैं और खुशहाल अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जिसके बाद ये बहुत ज़्यादा परेशान होती है और कहती है कि क्या मेरी ज़िंदगी में ही सिर्फ रोने लिखे हुए हैं, हर किसी की ज़िंदगी तो इतने सुकून में है। हालांकि इसे खुद नहीं पता कि ये जो लोगों के साथ करती है तो इसके साथ भी तो ऐसा ही होगा ना। ये खुद खुश रहे और लोगों को उनकी हाल पे छोड़ दे तो खुद ही इसको खुशियाँ मिल जाएंगी। लेकिन इसे जैसे ही पता चलता है कि मावरा माँ बनने वाली है तो वो अपने गुंडों से कहती है कि मावरा को उठा लो, और मावरा भी हॉस्पिटल गई होती है। तो वो जैसे ही हॉस्पिटल से बाहर आती है तो वहाँ पर कुछ गुंडे इसको ज़बरदस्ती अपनी गाड़ी में फेंक देते हैं। जिसके बाद मावरा बहुत ज़्यादा परेशान होती है और वो इसे ले जाकर जंगल की ओर चले जाते हैं और वहाँ पर किसी एक बंद सुनसान कमरे में इसको फेंक देते हैं। जिसके बाद अब मावरा की माँ वलीद को कॉल करती है कि वलीद आपको पता है मावरा कहाँ पर है? वलीद वो हॉस्पिटल गई थी और पता नहीं अभी तक आई नहीं। जिसके बाद वलीद भी कहता है कि मुझे क्या पता, मेरा तो उसने मेरे साथ बात नहीं की और मुझे तो भेज दिया था और मुझे क्यों उसकी कोई फ़िक्र होगी। जिसके बाद उसकी माँ कहती है कि वलीद बेटा तुम्हें नहीं पता कि वो तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली है। और वलीद को जैसे ही ये बात पता चलती है तो वलीद के तो होश उड़ जाते हैं और वो जल्दी से भागता है पुलिस स्टेशन
اور جا کر پہلے سی سی ٹی وی فوٹیج ہاسپٹل کی دیکھتا ہے کہ اسے کون لے کر گیا۔ وہ جیسے ہی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھتا ہے تو وہاں پر کچھ گنڈے اس کو زبردستی گاڑی میں بٹھا لیتے ہیں، اور پھر جب جیسے ہی یہ پولیس کو بتاتا ہے تو پولیس بھی سی سی ٹی وی فوٹیج سے گاڑی کا نمبر ٹریس کرتے ہیں، اور پھر اسی سے یہ جنگل کی اور پہنچ جاتے ہیں۔ وہ جیسے ہی جنگل میں جاتے ہیں تو وہاں پر آگے ایک بند کمرہ ہوتا ہے اور وہاں پر ماورا ہوتی ہے۔ وہ جیسے ہی کمرہ ولید اوپن کرتا ہے تو وہاں پر ماورا ہوتی ہے اور درِ شوار بھی کھڑی ہوتی ہے اپنی گن لے کر، اور کہتی ہے کہ اگر ولید تم نے اسے ابھی طلاق نہ دی نا اور میرے ساتھ شادی نہیں کی تو میں تمہیں چھوڑوں گی نہ اس کو چھوڑوں گی، اور میں خود اکیلی رہ جاؤں گی۔ جس کے بعد وہ اسے کہتی ہے کہ اگر تم میرے ساتھ شادی نہیں کرو گی، اسے طلاق نہیں دو گے تو میں آج ماورا کو مار دوں گا۔ جس کے بعد ابھی یہ باتیں کر ہی رہے ہوتے ہیں کہ ولید بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے کہ یہ اس پاگل کے کہاں سے میں منہ لگ گیا۔ جس کے بعد وہ اسے مارنے کی ابھی کوشش کرتی ہے، ابھی اپنی گن نکال ہی رہی ہوتی ہے کہ اوپر سے پولیس بھی آ جاتے ہیں، اور پولیس اس سے گن کھینچ لیتے ہیں اور پھر اس کو ہتھکڑیاں لگا دیتے ہیں۔ اور دوسری طرف ماورا بھی بند کمرے میں رہ کر اس کی طبیعت خراب ہونے لگی تھی، اور بھوک کے مارے اس کی طبیعت اور زیادہ بگڑنے لگی، اور جیسے ہی وہ ابھی بیٹھی ہی ہوتی ہے تو اسے چکر آتے ہیں اور وہ نیچے گر جاتی ہے۔ جس کے بعد ولید جلدی سے اسے ہاسپٹل لے کر پہنچتا ہے تو وہ جیسے ہی ڈاکٹرز کو چیک کرواتا ہے تو ڈاکٹر اسے کہتے ہیں کہ آپ کی بیوی کی بھوک کی وجہ سے اور ٹینشن لے کر اس کی حالت بہت زیادہ خراب ہے، اب یا تو بچہ بچ سکتا ہے اور یا پھر ماں، اور دونوں ہی بہت زیادہ رسک میں ہے۔ جس کے بعد ولید کے تو ہوش اڑ جاتے ہیں اور وہ ڈاکٹر سے کہتا ہے پلیز دونوں کو بچا لو۔ جس کے بعد کچھ ہی دیر میں انہیں نیوز مل جاتی ہے کہ ولید کے ہاں بیٹا ہوا ہے، اور ولید کو جیسے ہی یہ بات پتہ چلتی ہے تو ولید تو خوشی کے مارے اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں رہتا، وہ بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ وہ ماں بن گیا ہے۔ جس کے بعد وہ ماورا کو لے کر اپنے گھر واپس چلا جاتا ہے، اور یہ لوگ خوشی خوشی اپنی زندگی گزارنے لگتے ہیں۔ جس کے بعد ولید بھی اب ماورا سے کہہ دیتا ہے کہ میں تم سے پرومس کرتا ہوں کہ میں کبھی بھی اپنی زندگی میں کسی کو آنے نہیں دوں گا، اور وہ اب ماورا کی بہت زیادہ قدر کرنے لگ پڑا تھا۔ جس کے بعد ماورا بھی اپنے بیٹے کو گود میں لیے اللہ کا شکر ادا کرتی ہے، جہاں پر دوسری طرف اب درِ شوار کا بہت انجام برا ہونے والا ہے۔ وہ روتی چلاتی رہی کہ مجھے بچاؤ مجھے بچاؤ، یہ ولید میرا ہو سکتا ہے، وہ کسی کا نہیں ہے۔ جس کے بعد بس وہ یہی کہتی رہتی، اس نے کھانا پینا چھوڑ دیا اور بس یہی کہتی ولید میرا ہے ولید میرا ہے۔ جس کے بعد وہ یہ کہہ کر پاگل ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے عدالت کی انہوں نے رائے لی اور پھر اسے پاگل خانے بھجوا دیا گیا۔ وہاں پر بھی یہ روتی ہنستی اور کہتی ولید میرا ہے ولید میرا ہے، وہ کسی کا نہیں ہو سکتا۔ جس کے بعد اب ولید تو اپنی نئی زندگی میں بالکل خوش ہو گیا تھا اور یہ درِ شوار کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا، جہاں پر درِ شوار کی یہ حالت دیکھ کر سب کے لیے ایک سبق بن گیا تھا کہ جس کی زندگی میں صرف نفرت اور چلاکیاں ہوں اسے کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے، کیونکہ یہ صرف دوسروں کی خوشیوں کو آگ لگانے کے لیے بیٹھی ہوتی ہے اور اپنی خوشیاں بھی برباد کر دیتی ہے۔ جہاں پر اب جس نے بھی دیکھا اور اس کو یہی کہا، اور دوسری طرف اب ولید بھی ماورا کے ساتھ بہت زیادہ خوش تھا اور اپنی زندگی میں خوش تھا، اور پھر اب درِ شوار کو کسی نے منہ بھی نہیں لگایا اور نہ تک اسے پوچھا کہ وہ کہاں پر ہے۔ جہاں پر آخر کار اس ڈرامے میں جو محبت تھی وہی کامیاب ہوئی۔ کیا ولید اب ماورا کو چھوڑ دے گا اور پھر درِ شوار کے ساتھ دوبارہ سے شادی کر لے گا اس کی یہ حالت دیکھ کر؟ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔